बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखती आंखों, सुनते कानों और जिंदा ज़मीरों को तनवीर चौधरी का सलाम पहुंचे। सरकार वो दिन आ ही रहा है, चंद घड़ियां भी बाकी हैं, जिसमें इस मुल्क का सल्तनत इस्लामिया पाकिस्तान का जो फैसला है अवाम के हाथों में है। और ये अवाम ने खुद ये फैसला करना है कि हमारा मुल्क किन हाथों में जाए, महफूज हाथों में जाए। और आपने जो सिलेक्शन करनी है, आपने जो इलेक्ट करना है जिस बंदे को, वो कैसा बंदा है, आपने अपने पसंदीदा उम्मीदवार को इलेक्ट करना है, वोट देना है। तो इस हवाले से कुछ अहम गुजारिशात हैं, वो आपके गोशो गुआर करनी है। वोट हर शहरी का जमहूरी हक है, जिससे वो अपनी मर्जी से अंदराज कर सकता है। लेकिन पाकिस्तान में ये मर्जी भी आपसे छीन ली जाती है। कि वोट की 3 हैसियतें हैं, जिनमें से एक हैसियत शहादत है। आप जिसको वोट दे रहे हैं, आप ये शहादत दे रहे हैं, ये बंदा इस चीज का, ये उम्मीदवार मुस्तहिक है, अमानतदार है, दयानतदार है और ये इस काम की अहलियत भी रखता है। इस एतबार से गैर मुस्तहिक उम्मीदवार जो कि इस चीज की काबिलियत नहीं रखता, उसको अगर आप वोट देते हैं तो आपने कबीरा गुनाह किया है। दूसरी हैसियत जो है, ये सिफारिश की हैसियत है। आप सिफारिश करते हैं, गवाही देने के बाद आप इस चीज की सिफारिश करते हैं कि ये बंदा है, ये जो उम्मीदवार है, ये इस नुमाइंदगी का अहल है और इसको मैं वोट दे रहा हूं। ये आपकी सिफारिश है। तीसरी हैसियत जो है, वकालत की है। वोट की जो तीसरी हैसियत है, वो वकालत की है। वोट देने वाला उम्मीदवार को अपना वकील और नुमाइंदा मुकर्रर करता है। लेकिन अगर वकालत इसके किसी शख्स जाती हक के मुतल्लक होती है, इसका नफा नुकसान सिर्फ इसकी जात को पहुंचता है, इसका यह खुद जिम्मेदार होता है, तो फिर मामला हल्का था। मगर वोट ऐसा नहीं है, क्योंकि ये वकालत ऐसे हकूक के मुतल्लक है जिसमें इसके साथ पूरी कौम शरीक है। इसलिए किसी नाअहल को अपनी नुमाइंदगी के लिए वोट देकर कामयाब बनाना पूरी कौम के हकूक की पामाली है। 3 हैसियतों में से जिस तरह नेक सालिह काबिल आदमी को वोट देना मुजबे सवाब अजीम है, इसके समरात इसको मिलने वाले हैं, इस तरह नाअहल या गैर मंदीन शख्स को वोट देना झूठी शहादत है और बुरी सिफारिश भी और नाजायज वकालत भी। इसके जो समरात हैं, सिर्फ एक शख्स को नहीं पहुंचते, पूरी कौम को इसके समरात और इसके जवाल का सामना करना पड़ता है। आपका वोट आपका बुनियादी हक है। आपने वोट का सही इस्तेमाल करें और ऐसे बंदे को वोट दें जो कि इस काबिल है और वोट का हक रखता है, जिसमें इंसानियत का दर्द है और जिसमें मुल्क की खिदमत का जज्बा है, जिसमें कौम की खिदमत का जज्बा है। किसी को नाम से क्रिटिसाइज ना करें। आपका जो राइट बनता है, आपका जो हक है, उस हक को आप इस्तेमाल करें। आपको कोई कुछ भी कहता है, उसका जवाब आप वोट से दें। किसी की भी दिल आजारी ना करें। आपने वोट देने जाना है, कल जो भी मिलता है हंस के सलाम करें, जो कोई देता है ले लें, उसको बुरा भला मत कहें। किसी पार्टी के चक्कर में महारत पार्टी के उम्मीदवारों के नुमाइंदों के साथ, उसके वर्करों के साथ किसी किस्म की लड़ाई झगड़ा ना करें। दुआ करते हैं कि कल का जो दिन है मुल्क की सालमियत के लिए एक बेहतरीन दिन साबित हो और कल का जो दिन है, इस दिन हमारे कौम ने इस मुल्क के आइंदा आने वाले 5 साल के मुस्तकबिल का फैसला करना है।
آپ نے زندہ قوم ہونے کا ثبوت دینا ہے اور اپنے ضمیروں کو آپ نے جگا کے اپنا ووٹ دینا ہے. آپ نے اپنے ووٹ کو فروخت نہیں کرنا، اپنے ضمیر کو بیچنا نہیں ہے. آپ سب کی سنیں اور ووٹ اپنی مرضی سے دیں. آپ ووٹ دینے جب جائیں تو اپنے ساتھ اپنا اصل شناختی کارڈ لے کر ضرور جائیں. یاد رہے کہ آپ کا جو ووٹ ہے بہت قیمتی ہے، اور آپ کا جو آئی ڈی کارڈ ہے ریجنل ہو، ایکسپائر ہوا نہ ہو، اپنے ساتھ ریجنل آئی ڈی کارڈ لے کر جائیں. ووٹ آپ نے جو کاسٹ کرنا ہے، جو منتخب امیدوار کا جو نشان ہے اس پر آپ نے ووٹ کی جو سٹیمپ ہے وہ لگانی ہے. اس کو چند لمحے کے لیے چھوڑ دینا ہے، پھر آپ نے اس کو ایسے روٹیٹ کر دینا ہے. آپ نے جو ووٹ دینا ہے اس کا تھوڑا سا، میرے پاس اس کا جو پیپر ویلٹ پیپر ہے وہ تو نہیں ہے، میں ایک پیپر سے آپ کو سمجھانے کی کوشش کروں گا. آپ کا ووٹ آپ کا بنیادی حق ہے. اپنی حق کے راہ دہی استعمال کریں، جمہوری حق ہے کہ آپ کے پاس اس کو استعمال کریں. اور ووٹ آپ دینے آپ نے ضرور جانا ہے. یہ نہیں کہنا کہ میرے ایک ووٹ سے کیا کسی نے بن جانا ہے یا کسی نے ہار جانا ہے. آپ کا ووٹ آپ کا قیمتی حق ہے. آپ نے اپنا حق کے راہ دہی استعمال ضرور کرنا ہے اور آپ نے ووٹ دینے آپ نے ضرور جانا ہے. یہ میری آپ سے ریکویسٹ ہے. ووٹ جس کو مرضی دیں، آپ کا اپنا جس کو جی چاہے آپ ووٹ دیں. جو کوئی آپ کو کہتا ہے فلاں کو ووٹ دیں، اس کو بولیں جی ضرور، لیکن اندر جا کے آپ نے جو سٹیمپ لگانی ہے وہ آپ نے اپنی مرضی کی لگانی ہے. کسی کے کہنے پر آپ نے ووٹ نہیں دینا، اپنی مرضی کی سٹیمپ لگانی ہے. اور مرضی بھی آپ نے اس چیز کو ذہن میں رکھنا ہے کہ جو آپ جس کینڈیڈیٹ کو آپ منتخب کر رہے ہیں، کیا یہ کینڈیڈیٹ ہماری بستی کے لیے، ہمارے علاقے کے لیے، ہمارے ملک و سالمیت کے لیے بہترین انسان ہے؟ کیا یہ بندہ خدمت کرنا چاہتا ہے عوام کی یا نہیں چاہتا؟ کیا اس نے پہلے خدمت کی ہے؟ کیا اس سے پہلے ہمیں کیا فائدے حاصل ہوئے ہیں؟ ایک ذاتی مفاد کو آپ نے مد نظر نہیں رکھنا، آپ نے قومی مفاد کو مد نظر رکھنا ہے. آپ نے قومی مفاد کو مد نظر رکھتے ہوئے اپنا ووٹ کاسٹ کرنا ہے اور آپ نے لازمن جانا ہے پولنگ سٹیشن پر. آپ نے لازمن جانا ہے. ہار جیت جس کی بھی ہو، اللہ کو پتہ ہے، منظور ہے کہ کس کی جیت ہوگی، کس کی ہار ہوگی. ہم ان چکروں میں نہیں پڑنے والے. بات یہ ہے کہ ووٹ آپ کا قیمتی ہے. اپنے ووٹ کا صحیح استعمال کریں. اپنے علاقے کے لیے، اپنے علاقے کی بہتری کے لیے آپ نے اپنے نمائندے کا صحیح انتخاب کرنا ہے کہ کون سا نمائندہ جو ہے آپ کے جو بنیادی حقوق ہیں، جو نیشنل، جو قومی حقوق ہیں آپ کے، وہ آپ کے دہلیز پر پہنچا رہا ہے کہ نہیں. آپ کے گاؤں کی، آپ کے علاقے کی بہتری چاہتا ہے کہ نہیں. وہ آپ کے علاقے کی خدمت کر سکتا ہے کہ نہیں. یہ اب آپ کے ہاتھوں میں ہے. ہم نے دعا کرنی ہے کہ جو بھی الیکشن ہوں اور اس کے بعد جو حکومت بنے وہ ملک کی سالمیت کو وہ مد نظر رکھے، اور ہماری خارجہ پالیسی کے جو ڈیسیژن ہوتے ہیں وہ ہمارے ملک کے اندر ہوں اور ہماری ملک کی سرحدوں کی حفاظت کرنے والا ہو، ملک کی سالمیت کو برقرار رکھنے والا ہو، اور ملک کی عزت آبرو جو ہے وہ اس کے ہاتھوں میں ہوتی ہے. ایک ملک کے وزیر اعظم کے پاس ہم نے ایسا وزیر اعظم کا انتخاب کرنا ہے جو کہ ہمارے ملک کی سالمیت کو جو ہے کبھی کسی خطرے میں نہ ڈالے، اور جو ملک کا وفادار ہو، قوم کا وفادار ہو. تو اس طرح سے ہم نے اپنے ووٹ کا صحیح حق ادا کرنا ہے اور سوچ سمجھ کر ہم نے ووٹ دینا ہے. یاد رکھیں کہ یہ لائف میں، یہ زندگی میں بار بار موقع نہیں ملتے. آپ کو جو موقع ملا ہے یہ آپ کے ہاتھ میں ہے کہ آپ نے کس کو الیکٹ کرنا ہے، آپ نے کس کو ووٹ دینا ہے. جذبات میں آ کر آپ نے ووٹ نہیں دینا، دشمنی کی بنیاد پر آپ نے ووٹ نہیں دینا. آپ نے صرف ملک کی سالمیت کا سوچنا ہے، ملک کی بہتری کا سوچنا ہے. اس سے پہلے جو ملک کا حال ہوا ہے، ملک کی معیشت کا جو بیڑا غرق ہوا ہے، اس کو بھی آپ نے مد نظر رکھنا ہے. آپ نے یہ بھی مد نظر رکھنا ہے کہ آپ کے گھر میں روٹی نہیں ہوتی تھی تو آپ نے بل بجلی کا ادا کرنا ہوتا تھا. آپ کے گھر میں روٹی نہیں ہوتی تھی، آپ نے گیس کا بل ادا کرنا ہوتا تھا. آپ نے گھی کا پیکٹ لانے کے لیے پوری جو آپ نے دہاڑی لگائی ہے وہ مزدوری اس پہ خرچ کر دی ہے. آپ نے سارا کچھ، آپ نے پیٹرول ڈلوانے کے لیے جس طرح آپ کو سنگرش کرنا پڑا، آپ کو محنت کرنی پڑی کہ صرف پیٹرول پورا کر لیں، بل پورا کر لیں، گیس کے بل پورے کر لیں، گھر کی گراسری پوری کر لیں، ہر چیز
वोट डालते हुए आपने हर चीज जहन में रखनी है, और जिस रास्ते से आपने गुजर कर जाना है उस रास्ते पर भी नजर रखनी है कि हम जो उस बंदे को वोट दे रहे हैं कि ये पिछली हुकूमतों ने ये हमारा जो रोड का हाल है इसकी बेहतरी के लिए क्या किरदार अदा किया है। जब आपने वोट देना है आपने हर चीज अपने जहन में रखनी है, और जो एक अहम चीज है वो भी आपने जहन में रखनी है कि आपने किसी ऐसे हुक्मरान की आपने तलाश करनी है, ऐसे हुक्मरान को सिलेक्ट करें कि जो कि दीनी भी हो, इस्लामी भी हो, जो कि मुल्क की और जो इस्लामी है, हमारा जो इस्लामी जमहूरिया नाम रह गया है सिर्फ, इसकी जड़ों को खोखला करने वाला ना हो। तो ये मेरी वीडियो काफी लंबी हो गई है, तो इसलिए मैं इसको लंबा नहीं करना चाहूंगा। तो आपने अपने वोट का सही इस्तेमाल करना है, मेरे आपसे ये रिक्वेस्ट है। ये आपके पास बहुत इंपॉर्टेंट डे है, और बाज ने आपने ये सोचकर वोट देना, शायद आपको जिंदगी में ये मौका ना मिले। अपनी नस्लों का सोचना है, अपने बच्चों का सोचना है, आने वाले वक्त में क्या होने जा रहा है, कितना डेंजरस हालात आएंगे। तो आपने ये सोच समझ कर फैसला करना है। अब इस मुल्क का फैसला आपके हाथों में है। दुआ करते हैं कि रब ताला की जात जो है हमारे हक में, हमारे मुल्क के हक में बेहतरी से बेहतरीन जो है हमें हुक्मरान चुनने की तौफीक अता फरमाए। कहते हैं कि जैसी अवाम वैसा हुक्मरान। तो आपने जो है अब दिखाना है कि अवाम कैसी है और आपने किस तरह का हुक्मरान चूज करना है। तो रब ताला की जात हमारे हाल पे रहम फरमाए। याद रखें कि अल्लाह की जात इस वक्त तक किसी कौम की हालत नहीं बदलती जब तक वो अपनी हालत खुद नहीं बदलती। वीडियो मजीद लंबी हो गई है, एक बातें करके वीडियो को खत्म करते हैं। तो अब ये कौम को हालत बदलने का जो मौका है ये आपके हाथों में है। तो अपने वोट का दुरुस्त इस्तेमाल कीजिए। एक आपके स्टैंप है, आपका अंगूठा है, उसका दुरुस्त निशान पर आप लगाएं, बेहतरीन निशान पर आप लगाएं जो कि मुल्क की सालमियत को खतरे में ना डाले। अल्लाह हाफिज।